तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दे अपना कलाम कसरत से ए खुदा, बदल दे रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशवा तक का तफसीली मुतालिया पेश करते हैं। हम खरूज की किताब के चौथे बाब पर पहुँच चुके हैं। अगर आप पहली बार हमारे प्रोग्राम को देख रहे हैं और पिछले प्रोग्राम्स को देखना चाहते हैं, अब आप यूट्यूब पर भी बाइबली मुतालिया के प्रोग्राम्स को देख सकते हैं। आप इन्हें डाउनलोड कीजिए ताकि इन प्रोग्राम्स को देखने से आप बाइबल की तालीमात से मुस्तफीद हो सकें। लेकिन प्रोग्राम के आगाज से पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, हम खरूज की किताब के चौथे बाब पर पहुंच चुके हैं, लिहाजा हम आपसे इस बाब का उन्वान पूछना चाहते हैं। खुदा की तरफ से मूसा की बुलाहट थी, लेकिन मूसा जान छुड़ाने के बहाने तलाश कर रहा था। बिलाखिर उसने बुलाहट को कबूल किया। बस उसे अपने खुसर से इजाजत लेना और वहां से रुखसत होना था। ऐसा उसने मिस्र के सफर के लिए किया ताकि अपने भाइयों से मिल सके, और सफर के दौरान खुदा उससे मिला और उसे मारने की कसम खाई। सो फिर यूं हुआ कि उसके दूसरे बेटे का वहां पर खतना हुआ, जिसका अभी तक खतना नहीं हुआ था, और उसने अपने सफर को जारी रखा। सही, इस बाब का मुख्तसर बयान है। जी बिल्कुल ठीक सही। कहा। अब मैं पहली से 9वीं आयत तक पढ़ूंगा, फिर मैं आपसे सवाल पूछूंगा। तब मूसा ने जवाब दिया, लेकिन वो तो मेरा यकीन ही नहीं करेंगे, ना मेरी बात सुनेंगे। वो कहेंगे कि खुदावन तुझे दिखाई नहीं दिया। और खुदावन ने मूसा से कहा, ये तेरे हाथ में क्या है? उसने कहा, लाठी। फिर उसने कहा, उसे जमीन पर डाल दे। उसने उसे जमीन पर डाला और वो सांप बन गई, और मूसा उसके सामने से भागा। तब खुदावन ने मूसा से कहा, हाथ बढ़ाकर उसकी दुम से पकड़ ले। उसने हाथ बढ़ाया और उसे पकड़ लिया। वो उसके हाथ में लाठी बन गया, ताकि वो यकीन करें कि खुदावंद उनके बाप दादा का खुदा है, अब्राहम का खुदा, इसहाक का खुदा और याकूब का खुदा तुझको दिखाई दिया। फिर खुदावंद ने उसे ये भी कहा कि तू अपना हाथ सीने पर रखकर ढांक ले। उसने अपना हाथ अपने सीने पर रखकर उसे ढांक लिया, और जब उसने उसे निकाल कर देखा तो उसका हाथ कोड़ से बर्फ की मानिंद सफेद था। उसने कहा, तू अपना हाथ फिर अपने सीने पर रखकर ढांक ले। उसने फिर उसे सीने पर रखकर ढांक लिया। जब उसने उसे सीने से बाहर निकाल कर देखा तो फिर वो उसके बाकी जिस्म के मानिंद हो गया। और यूं होगा कि अगर वो तेरा यकीन ना करे और पहले मौजज़े को भी ना माने, तो वो दूसरे मौजज़े के सबब से यकीन करेंगे, और अगर वो उन दोनों मौजज़ों के सबब से भी यकीन ना करें और तेरी बात ना सुने, तो तू दरिया का पानी लेकर जमीन पर छिड़क देना, और वो पानी जो तू दरिया से लेगा खुश्क जमीन पर खून हो जाएगा। पहले मूसा के पास खुदा की बुलाहट के बहुत से बहाने थे। आप मुझे उन बहानों के मुतालिक बताइए, और खुदा ने उसे जब भी बुलाया तो उसने क्या कहा? जी, ये तीसरा बहाना है, और पहले बहाने के मुतालिक हम तीसरे बाब की 11वीं आयत में पढ़ते हैं, मैं कौन हूं? और दूसरा आयत 13 में है कि तू कौन है? मैं कौन हूं जो फिरौन के पास जाऊं और वो मुझे पूछें कि तू कौन है और मैं क्या कहूं? तीसरा उन आयात में है जो हमने पढ़ी हैं। वो मेरा यकीन नहीं करेंगे और कहेंगे कि तुझे खुदा दिखाई नहीं दिया। मतलब ये कि कुछ ऐसा है जो उसे हटा रहा है, और खुदा ने उसे 3 निशान दिए ये साबित करने के लिए कि खुदा ने ही उसे उनके पास भेजा है। जब हम इस बाब की 10वीं आयत को पढ़ते हैं तो हमें ये पता चलेगा कि मैं फैज नहीं और मेरी जुबान तो कुंद है, तू किसी और को भेज दे। और 13वीं आयत में हमें 5वां बहाना मिलता है, किसी और को भेज, किसी के हाथ जिसे तू चाहे अपना पैगाम भेज दे। यहाँ ये 5वां
बहाना है, लेकिन छठा बहाना हमें 5वें बाब की 22वीं आयत में मिलता है। तब मूसा खुदावंद के पास लौट कर गया और कहा कि आए खुदावंद, तूने उन लोगों को दुख में क्यों डाला और मुझे क्यों भेजा। आखिरी बहाना छठे बाब की 12वीं आयत में है। 12वीं। यहाँ हमें 7वां और आखिरी बहाना नजर आएगा। मूसा ने खुदा से कहा, देख, बनी इसराइल ने तो मेरी नहीं सुनी और मैं जो मखदून होंठ रखता हूं, फिरौन मेरी क्यों सुनेगा। मूसा ने 7 बहाने घड़े ताकि उस मिशन से अलग हो सके, मगर ऐसा हो ना सका। सही। खुदा ने उसे अपने तमाम मौजज़ात सबूत के साथ दिए एक इलाही मकसद के लिए, ताकि वो इन 3 निशानों को जाहिर करे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मैं इस पर आपसे बात करना चाहूंगा। भाई यूसुफ, मैं आपसे पैदाइश से मुकाशवा तक के सफर के बारे में पूछना चाहूंगा कि खुदा ने किस वक्त में निशानात को जाहिर करने की इजाजत दी, और ये बात भी जाहिर है कि मौजज़ात और निशानात के लिए पहली बार इशारा मिला था। इसका मतलब है कि ईमान काफी पुराना है, लेकिन अब लोग निशानात को ईमान के साथ जोड़ते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन जब खुदा निशान जाहिर करता है तो उसका कोई मकसद होता है। पहला निशान मूसा के जमाने में मिलता है। मेरा मतलब है कि उसका ईमान बहुत मजबूत था, वो ईमानदारों का बाप है। लेकिन हम कहीं नहीं पढ़ते कि उसने निशानात और मौजज़ात दिखाए थे, और ना ही इसहाक और ना ही याकूब और ना ही यूसुफ ने। मूसा जिसने पहला मौजज़ा दिखाया, फिर आने वाले यशवा ने जो लोगों को मुल्क किनान में ले गया था, उसने भी मौजज़ात किए थे। फिर इसके बाद तकरीबन मौजज़ात रुक गए थे, यानी मूसा और यशवा ने। यशवा। तख्लीक से लेकर मूसा और यशवा तक कोई मौजज़ा या निशान जाहिर नहीं हुआ। सही। फिर यशवा के बाद मौजज़ात रुक गए थे जब तक एलिया और अलीशा ना आ गए, और फिर इसके बाद मौजज़ात एक दफा फिर रुक गए थे जब तक कि यीशु और उसके शागिर्द ना आ गए। यीशु मसीह अनाजील में और शागिर्द ईमाल की किताब में। इसके बाद हम मौजज़ात के बारे में नहीं पढ़ते, सिवाय उसके जो आखिरी दिनों में होंगे। और अफसोस की बात यह है कि उन सब का ताल्लुक शैतान के साथ है, और जिसकी आमद शैतान की तासीर के मुआफिक हर तरह के झूठ और कुदरत, निशानों और अजीब कामों के साथ है, और हलाक होने वालों के लिए नाराज़गी के हर दुख के साथ होगी। और अगर मुमकिन हो तो बरगजीदों को भी गुमराह कर लें। लिहाजा मैं यहाँ पर यह भी आपको कहना चाहता हूँ कि हमें होशियार रहने की ज़रूरत है। हमें हर मौजज़े या निशान को खुदा की तरफ से नहीं समझना चाहिए। हमें होशियार रहना है। शैतान भी मौजज़ा कर लेता है, जैसा कि हम मूसा की कहानी में देखते हैं, और ये हम नए अहदनामे में भी देख सकते हैं कि शैतान के पास वो सारी कुव्वत है कि वो मौजज़ात कर सके। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि खुदा ने उन तमाम ज़मानों में काम करना बंद कर दिया। नहीं, खुदा मौजज़ाना काम कर सकता है, लेकिन उन मखसूस लोगों के वसीले से जिन्होंने मौजज़ात में अपना किरदार अदा किया, और वो मूसा और यशवा थे। मूसा और यशवा ने अपने ज़माने में, फिर एलिया, अलीशा और एलिया, फिर मसीह और शागिर्द। लेकिन बाइबल के इन अदवार के दौरान खुदा अभी भी काम कर रहा है, लेकिन सिर्फ मखसूस लोगों के वसीले ही नहीं। ये मुमकिन नहीं कि खुदा कमज़ोर पड़ जाए, और ना ही कभी ऐसा वक्त आया है कि उसे किसी की ज़रूरत हो। सही। पहले मौजज़े के वक्त खुदावन ने उसे क्या करने के लिए कहा ताकि लोगों को यकीन हो जाए कि उसने मूसा को भेजा है। पहला निशान जिसके ताल्लुक से हम चौथे बाब में पढ़ते हैं कि तू अपनी लाठी को फेंक तो वो सांप बन जाएगी। फिर मूसा उससे भागा, और फिर उसने उससे कहा कि इसे दुम से पकड़ ले। ये बिल्कुल उल्टी बात है, क्योंकि जब भी कोई सांप को पकड़ता है तो वो उससे दुम से नहीं पकड़ता, बल्कि सर से पकड़ता है। लेकिन उसने उससे पकड़ा और वो उसके हाथ में लाठी बन गया। इंसान ने बाग़ अदन में अपने इख्तियार को खो दिया। लाठी इख्तियार की अलामत। लाठी इख्तियार की अलामत है। जब आदम ने अपनी लाठी हाथ से गिरा दी तो उसका इख्तियार जाता रहा। ये बेशक खुदा की मर्जी से था, और फिर क्या हुआ? इख्तियार सांप बन गया। लेकिन मसीह जो ईमान का बानी और कामिल करने वाला है, जब वो आया तो उसने सांप को पकड़ा, और हमारी कहानी में इख्तियार मूसा या मसीह को दे दिया गया है। लिहाजा लाठी इख्तियार की अलामत है। जी, आदम ने इख्तियार खो दिया। सही। यहाँ मूसा पर निशान जाहिर हुआ, लेकिन मूसा में ज्यादा से ज्यादा सांप को दुम से पकड़ने की खूबी थी। सर किसका है? सांप का सर किसका है? उसे छोड़ा नहीं जाएगा, और ये औरत की नस्ल से होगा जो उसका सर कुचलेगी। मूसा सिर्फ उसे पकड़ने तक महदूद था, लेकिन सांप का सर, मैं और आप शैतान पर फाते हैं। लेकिन सांप का सर सिर्फ एक ही कुचलेगा, वो हमारा मसीह यीशु औरत है। की नस्ल से। सही। अब हम एक वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे।
6वीं और 7वीं आयत में लिखा है, फिर खुदावंद ने उससे ये भी कहा कि तू अपना हाथ सीने पर रखकर ढांक ले। उसने अपना हाथ सीने पर रखकर उसे ढांक लिया, और जब उसने उसे निकाल कर देखा तो उसका हाथ कोढ़ से बर्फ की मानिंद सफेद था। उसने कहा कि तू अपना हाथ फिर अपने सीने पर रखकर ढांप ले। उसने फिर उसे अपने सीने पर रखकर ढांप लिया। ये निशान किस तरफ इशारा करता है? जी भाई, मैं पहले मौजज़े या फिर निशान में एक बात देख रहा हूं जो मुश्किलात है, जो बाहर से आ रही है, लेकिन ये वाली अंदर से आ रही है। अपने सीने पर अपना हाथ रख और उसको ढांप ले। और जब उसने हाथ बाहर निकाला तो वो कोढ़ से बर्फ की मानिंद सफेद हो गया। पहले वो सांप को देखकर भागा, लेकिन अब वो कहाँ जाएगा? मसला उसके अंदर है। लेकिन इस बार वो भागा नहीं, बल्कि उसने खुदा का इंतजार किया कि वो क्या कहता है। उसने उससे कहा कि तू अपना हाथ सीने पर रखकर फिर ढांप ले। लेकिन खुदावंद, ये तो कोढ़ जैसा है, इससे मुझे तकलीफ होगी। लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, बल्कि उसने खुदा के हुक्म को माना। और जब उसने सही, अपने हाथ को बाहर निकाला तो वो उसके जिस्म की मानिंद हो गया। हमें इससे ये पता चलता है कि मसले बाहर भी होते हैं और अंदर भी, लेकिन बाहर के मसले शैतान के होते हैं जो यहाँ पर सांप को जाहिर कर रहा है, और हमारे अंदर के मसले जो नापाकीज़गी को जाहिर करते हैं ये अंदर से आते हैं, और बाहर के मसले शैतान के होते हैं। और मरकज़ के 7वें बाब में एक लंबी फहरिस्त बयान की गई है। यर्मिया नबी ने कहा कि दिल सब चीजों से ज्यादा ला इलाज और हीलेबाज है, इसे कौन दरियाफ्त कर सकता है? मैं खुदावंद हूं। बैरूनी खतरे का क्या इलाज है और अंदर के खतरे का मेरा मतलब है शैतान का इंसान पर गलबा, उसका इलाज कहाँ से हो सकता है? अगर मैं इसको अमली तौर पर लूं तो दोनों ही हालतों में ईमान ही इसका इलाज है। लाठी उठा और सांप को दुम से पकड़ और अपना हाथ सीने पर रखकर ढांप ले। अगर मैं इसको वसी इल्मे इलाही के मानी में देखूं तो मैं ये कहूंगा कि जब मसीह सलीब पर मसलूब हुआ तो उसने हमें बचाया, और उसने अपनी मौत के वसीला से उसको शिकस्त दी जिसके पास मौत की ताकत थी, और वो बेशक एक शैतान है। और जब हमें पाकरू मिला तो उसने हमें गुनाह से निजात दी, ताकि हम शरीयत की जरूरत को पूरा करें, जो कि जिस्म की ख्वाहिश से नहीं चलते बल्कि पाकरू से चलते हैं। सही। मूसा को ये बताने के बाद एक बार फिर उसने जाने की बाबत याद दिलाया। 10वीं आयत में तब मूसा ने खुदावन से कहा, आए खुदावन, मैं फंसी नहीं, ना तो पहले ही था और ना जब तूने अपने बंदे से कलाम किया, बल्कि रुक रुक कर बोलता हूं और मेरी जुबान कुंद है। तब खुदावन ने उससे कहा, आदमी का मुंह किसने बनाया है, और कौन गूंगा या बहरा या बीना या अंधा करता है? क्या मैं ही जो खुदावंद हूं ये नहीं करता? सो अब तू जा, मैं तेरी जुबान का जिम्मा लेता हूं और तुझे सिखाता रहूंगा कि तू क्या कहे। किस तरह खुदा ने मूसा को भेजने के लिए तैयार किया, उसकी हिम्मत कैसे बंधाई, यकीन दहानी कैसे करवाई। उसने उससे कहा कि मैं तेरे मुंह का जिम्मा लेता हूं और तू जा। खौफ न खा, आदमी का मुंह किसने बनाया है? और मैं जिसने कान दिए, क्या वो उसकी नहीं सुनेंगे? और जिसकी आंखें बनाई गई हैं, क्या वो नहीं देखेगा जब तक मैं तेरे साथ हूं? खुदा उससे कहता है कि मुझ पर भरोसा रख और चल। लेकिन जैसा कि हमने पहले जिक्र किया कि मूसा अपनी कमजोरी के बायस डरा हुआ था और कम एतकादी उसके अंदर थी। सही, लिहाजा उसने एक बहाना और बनाया। 14वीं आयत में लिखा है, तब खुदा उनका कहर मूसा पर भड़का, उसने उसे एक और राह दिखाई। खुदा ने कहा, वो तेरे साथ होगा। 16वीं आयत में जो हारून के मुतल्लिक लिखा है उसके बारे में आप क्या कहेंगे? और वो तेरी तरफ से लोगों से बातें करेगा और वो तेरा मुंह बनेगा और तू उसके लिए गोया खुदा होगा। और तू इस लाठी को अपने हाथ में ले जा और इसी से इन मौजज़ों को दिखाना। मूसा हारून का खुदा कैसे हो सकता है? जी भाई। बेशक यहाँ पर खुदा होने से मुराद ये है कि वो उसके लिए हदायत का बाइस होगा। तो खुदा है तो उसे हदायत और हुक्म भी देगा, जिनका ऐलान वो फिरौन के सामने करेगा। और इसके बाद उसने कहा कि हारून तेरा नबी होगा। नबी से मुराद ये है कि वो तेरी जानिब से फिरौन तक बात पहुंचाएगा। मतलब ये कि पहले वो हारून से कहेगा और फिर हारून वही बात फिरौन से कहेगा। और हैरत की बात यह है कि जब खुदा ने उससे कहा कि मैं तेरे साथ हूं तो वो हिचकिचाया, लेकिन जब खुदा ने ये कहा कि हारून तेरे साथ होगा तो उसकी जान में जान आई। इसके बाद हम देखेंगे कि हारून ने खुदा और मूसा के लिए एक मसला पैदा कर दिया, जिसे हम खरूज 32 में देखेंगे। सही। 18वीं आयत, तब मूसा लौटकर अपने खुसर यत्रू के पास गया और उससे कहा कि जरा मुझे इजाजत दे
کہ اپنے بھائیوں کے پاس جو مصر میں ہیں جاؤں اور دیکھوں کہ وہ اب تک جیتے ہیں کہ نہیں۔ یترو نے موسیٰ سے کہا سلامت جا، اور خداوند نے مدیان میں موسیٰ سے کہا کہ مصر کو لوٹ جا، کیونکہ وہ جو سب تیری جان کے خواہاں تھے مر گئے۔ تب موسیٰ اپنی بیوی اور اپنے بیٹوں کو لے کر ان کو ایک گدھے پر چڑھا کر مصر کو لوٹا، اور موسیٰ نے خدا کی لاٹھی اپنے ہاتھ میں لی۔ تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ جب تو مصر پہنچے تو دیکھ، وہ سب کرامات جو میں نے تیرے ہاتھ میں رکھی ہیں فرعون کے آگے دکھانا، لیکن میں اس کے دل کو سخت کروں گا اور وہ ان لوگوں کو جانے نہیں دے گا۔ اور تو فرعون سے کہنا کہ خداوند یوں فرماتا ہے، اسرائیل میرا بیٹا بلکہ میرا پلوٹا ہے، اور میں تجھے کہہ چکا ہوں کہ میرے بیٹے کو جانے دے تاکہ وہ میری عبادت کریں، اور تو نے اب تک اسے جانے دینے سے انکار کیا۔ سو دیکھ، میں تیرے بیٹے کو بلکہ تیرے پلوٹے کو مار ڈالوں گا خداوند کے ساتھ۔ موسیٰ کی بلاہٹ کی تجدید کے بعد موسیٰ یترو کے پاس گیا اور اس سے کہا کہ میں اپنے بھائیوں سے جو مصر میں ہیں ملنے جاؤں گا۔ لہٰذا خدا نے فرعون کے دل کو سخت کیوں کیا؟ آپ اس کی وضاحت کیجیے۔ مطلب کہ وہ اسے سنگ دل بنا دے گا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اپنے دل کو سخت کرے گا۔ اگر ہم کہانی کو مزید پڑھیں، جس کی شروعات میں ابھی ہم ہیں لیکن بعد میں ہم مزید پڑھیں گے، ہم دیکھیں گے کہ فرعون ایک جھوٹا اور دھوکے باز شخص تھا۔ وہ کہتا تھا لیکن کرتا نہیں تھا۔ اس نے موسیٰ اور ہارون سے کہا کہ میرے لیے دعا کرو، اور انہوں نے دعا کی۔ وبا ٹل گئی لیکن وہ اپنے لفظوں سے پھر گیا، وہ وعدے کا کچا تھا۔ خدا نے اس کے متعلق موسیٰ کو بتایا، اسے تسلی دینے کے لیے کہ وہ پریشان نہ ہو، اس سے بتایا کہ فرعون کوئی عام کردار نہیں ہے، وہ موسیٰ کی بات نہیں مانے گا اور ان کو آسانی سے جانے بھی نہیں دے گا، اور آخر میں اس کے دل کو سخت کروں گا تاکہ اس کو سزا دے سکوں۔ یہ ایک عدالتی سختی ہے، لیکن خدا وقت سے پہلے موسیٰ کو بتا رہا ہے کہ کیا ہونے والا ہے تاکہ ایسا نہ ہو کہ وہ ہمت چھوڑ دے۔ ہمیں فرعون کے دل کی اچھائی اور نرمی نظر نہیں آئی۔ وہ اچھا اور نرم مزاج تھا، لیکن خدا نے اس کے دل کو سخت کیا۔ بہت الگ سی بات ہے، خدا نے اس کے دل میں چھپے ظلم کو ظاہر کیا تاکہ اس کے سامنے رکھ سکے اور وہ عدالت کا خدا مستحق وقت ہو۔ کے پورا ہونے سے پہلے ہی سب کچھ بتا رہا ہے، کیونکہ وہ سب کچھ جانتا ہے۔ لیکن جب ہم کہانی کو پڑھیں گے تو ہم یہ جان پائیں گے کہ یہ شخص کس قدر مصیبت کو کھڑا کرنے والا ہے۔ خدا نے کہا، میں نے فی الحقیقت تجھے اس لیے قائم رکھا تاکہ اپنی قوت پوری دنیا کو دکھاؤں، تاکہ میرا نام ساری دنیا میں مشہور ہو جائے۔ قدیم مصر میں پلوٹا تخت کی امید ہوتا تھا، تخت و تاج کا مستقبل، بادشاہت کا وارث۔ فرعون کے متعلق کہا جاتا ہے کہ وہ دیوتا کا پلوٹا تھا، دیوتا کا بیٹا۔ لیکن خدا یہاں کہہ رہا ہے کہ اسرائیل میرا پلوٹا ہے۔ مصر ایک طرف، لیکن اسرائیل میرا پلوٹا ہے۔ صحیح۔ اور اگر تو میرے پلوٹے کو آزاد نہ کرے تو میں تیرے پلوٹے کو مار ڈالوں گا۔ میں اسرائیل کے بحیثیت پلوٹے ہونے کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں۔ ہم موسیٰ کی اس کہانی میں بڑے واضح الفاظ میں پڑھیں گے کہ خدا سارے مصر اور فرعون پر سزا بھیجے گا۔ یہ شروعات ہے۔ لکھا ہے کہ مصر کی ساری زمین تباہ و برباد ہو گئی تھی، اور وہاں پر ایک دن ایسا بھی آیا تھا جب کوئی ایسا گھر نہیں تھا جہاں پر صفائی ماتم نہ ہو، جب خدا نے مصر کے سارے پلوٹے مار دیے۔ ہم تیسرا بیان بھی پڑھیں گے جب فرعون کے بہترین رتھ سواروں کو خدا نے سمندر میں غرق کیا۔ ان تین مصیبتوں نے فرعون کو اور مصر کو ہلا کر رکھ دیا۔ خدا کا پلوٹا اسرائیل ہے، اور اس نے فرعون سے کہا کہ ان کو آزاد کر تاکہ وہ اپنے خدا کے لیے بیابان میں جا کر قربانی ادا کریں اور اس کی عبادت کریں اور فصح تیار کریں۔ یہ ضروری اور بنیادی معاملے تھے، لیکن افسوس کہ فرعون نے اپنے دل کو سخت کیا اور اس کے لیے اس نے بہت بھاری قیمت بھی چکائی۔ شکریہ، میں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ہم آیت نمبر 22 پڑھتے ہیں، اور راستہ میں منزل پر خداوند اسے ملا اور چاہا کہ اسے مار ڈالے۔ تب صفورہ نے چکمک کا ایک پتھر لے کر اپنے بیٹے کی کھلڑی کاٹ ڈالی اور اسے موسیٰ کے پاؤں پر پھینک کر کہا، تو بے شک میرے لیے خونی دولہا ٹھہرا۔ تب اس نے اسے چھوڑ دیا۔ پس اس نے کہا کہ ختنہ کے سبب سے تو خونی دولہا ہے۔ میرا سوال بھائی یوسف یہ ہے کہ اگر موسیٰ کو بھیجا گیا کہ لوگوں کو آزادی دلوائے، تو خدا اسے یہاں مار دینا کیوں چاہتا ہے؟ جی بھائی، وہ
اسے مارنے کے لیے ڈھونڈ رہا تھا، اور خدا کے خادم کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے گھر کی حفاظت خود کرے، لیکن موسیٰ اس بات میں بالکل لاپرواہ تھا۔ وہ اسے اس کے بیٹے کے ختنے کے بارے میں بتائے گا۔ ختنہ کس قدر اہمیت کا حامل ہے، یہ عہد کا نشان ہے، اور پیدائش کے 17ویں باب میں خدا نے ابراہم سے یہ عہد باندھا، اور خدا نے اپنے لوگوں کے ساتھ بھی عہد باندھا۔ یہ بات خدا کے پیغمبر کے لیے بالکل ٹھیک ہے، اور خدا بھی یہ چاہتا تھا کہ وہ اپنے لوگوں کے ساتھ اس عہد کو بڑے واضح طور پر باندھے، لیکن موسیٰ اس معاملے میں بالکل لاپرواہ تھا، اور ایسے نہیں چلے گا کیونکہ خدا کو یہ بات بالکل بھی پسند نہیں تھی۔ اس لیے خدا چاہتا تھا کہ اسے مار ڈالے کیونکہ وہ اپنے بیٹے کے ختنے کے معاملے میں لاپرواہ تھا۔ کہانی مختصر ہے لیکن نتیجہ نکالنا ہوگا۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جب آپ فون سنتے ہیں تو آپ کو دوسرے کی بات سمجھ آ جاتی ہے، اور بالکل ایسا ہی خدا اور موسیٰ کے درمیان تھا۔ اور موسیٰ نے جب اپنے پہلوٹے بیٹے کا ختنہ کیا تو سفورہ نے دیکھا کہ اسے تکلیف ہوئی، اور سفورہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کے دوسرے بیٹے کا ختنہ ہو۔ موسیٰ خاموش طبیعت انسان تھا، اور اس نے پرواہ نہ کی۔ اس کے فیصلے کو اس نے نظر انداز کیا تھا، اس نے نظر انداز کیا، لیکن خدا نے موسیٰ کو اپنے لوگوں کو رہائی دلانے کے لیے مصر کو بھیجا، اور وہ وہاں پر گیا۔ اور یہ بات ایک رہنما کے لیے درست نہ تھی کہ موسیٰ خدا کے عہد کو نظر انداز کرے، جو عہد خدا نے اپنے لوگوں کے ساتھ باندھا تھا، لہٰذا وہ اسے مارنا چاہتا تھا۔ وہ ذمہ دار تھا، حتیٰ کہ سفورہ اعتراض کرتی ہے۔ بائبل میں لکھا ہے کہ خدا اسے مارنا چاہتا تھا، یہاں تک کہ موسیٰ ہلنے جلنے کے لائق نہ رہا۔ موسیٰ کچھ بھی نہ کر سکتا تھا، سو سفورہ نے ایک چمک لیا اور اپنے بیٹے کی کھلڑی کو کاٹ دیا۔ وہ یہی تھی جس نے ایسا کیا کیونکہ موسیٰ مر رہا تھا، اور یہ سفورہ تھی جس نے اپنے بیٹے کا ختنہ کیا۔ بہت ممکن ہے کہ چھوڑنے والے کے تعلق سے بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ اسے چھوڑ دیا گیا، اس کا مطلب ہے کہ وہ مر رہا تھا، پھر وہ ٹھیک ہو گیا اور اسے اکیلا چھوڑ دیا گیا۔ لہٰذا اس نے کہا کہ تو خونی دلہا ہے، اور موسیٰ مارا گیا، اور اس نے اسے خون کے وسیلے سے دوبارہ پا لیا، اور عہد کے نشان کے وسیلے سے اسے رہائی اور نجات حاصل ہوئی۔ موسیٰ کی حالت اتنی خراب تھی کہ وہ مرنے کے قریب تھا، لیکن اسے خون کے وسیلے سے رہائی اور نجات حاصل ہوئی۔ وین ڈیک کے ترجمے اور دیگر ترجموں میں یہی لکھا ہے کہ تو خونی دلہا ہے، مطلب یہ کہ تو خونی شوہر ہے اور تیرا خدا بھی خونی ہے۔ میں اس سے قائل نہیں ہوئی اور نہ ہی تیرے خدا سے قائل ہوئی ہوں۔ اور جب وہ واپس چلی گئی اور دوبارہ آئی تو اس کا بہت بڑا نقصان ہوا۔ آپ ذرا ان فتوحات کا تصور کریں جو موسیٰ نے حاصل کیں اور اس نے نہ دیکھیں۔ بحر کلزم کا 2 حصے ہو جانا، اور پھر فتح کے گیت کے دوران وہ وہاں نہیں تھی۔ 18ویں باب میں اس کا باپ اسے واپس موسیٰ کے پاس لایا۔ لہٰذا میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو کوئی بھی خدا کے کلام کو نظر انداز کرتا ہے اس کا نقصان ہوتا ہے، وہ برکات اور فتح سے محروم رہے گا۔ صحیح۔ 27ویں آیت میں لکھا ہے، اور خداوند نے ہارون سے کہا بیابان میں جا کر موسیٰ سے ملاقات کر۔ وہ گیا اور خدا کے پہاڑ پر اس سے ملا اور اسے بوسہ دیا۔ اور موسیٰ نے ہارون کو بتایا کہ خدا نے کیا کیا باتیں کہہ کر اسے بھیجا اور کون کون سے معجزے دکھانے کا اسے حکم دیا ہے۔ خدا کے پہاڑ پر ہارون اور موسیٰ کی ملاقات اور ان کی باتیں، خدا کی باتوں اور معجزات سے متعلق جو خدا نے اپنے ہاتھ سے کیے، اس میں ہمارے لیے سبق ہے۔ کیوں بھائی؟ بھائیوں کی باہم ملاقات، دیکھو کیسی اچھی اور خوشی کی بات ہے کہ بھائی باہم مل کر رہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ وہ ایک دوسرے سے تقریباً 40 سال تک نہیں ملے تھے، اور موسیٰ ہارون سے اس وقت تک نہیں ملا تھا جب وہ 40 برس کا تھا، اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ موسیٰ 80 برس کا تھا۔ آپ ذرا تصور کریں کہ آپ اپنے بھائی سے 40 سال تک نہیں ملے۔ بے شک یہ آسان بات نہیں ہے۔ بالآخر ان کی ملاقات ہو گئی۔ بے شک خدا بچھڑے ہوں کو ملوا سکتا ہے۔ آپ ذرا سوچیں کہ آپ پھر نہیں مل پائیں گے، لیکن دوبارہ ملاقات خدا کے پہاڑ پر ہوتی ہے۔ یہ اچھا ہے کہ اس بات کا ذکر بھی کیا گیا کہ ان دونوں نے باتیں کیں۔ موسیٰ نے اسے وہ سب کچھ بتایا جو خدا نے اس سے پہاڑ پر کہا تھا، اور یہ اچھی بات ہے کہ بھائی آپس میں بات کریں، اور ان کے درمیان گفتگو ہوئی۔ خدا کے کاموں کے متعلق ان کی باتیں ہوئیں، خدا کی ہدایات، احکامات، خدا کی باتیں، خدا کی سوچیں اور مقاصد
اور یہ سچ میں بڑے کمال کی بات تھی۔ 30ویں آیت، اور ہارون نے سب باتیں جو خداوند نے موسیٰ سے کہی تھی ان کو بتائیں اور لوگوں کے سامنے معجزے کیے۔ تب لوگوں نے ان کا یقین کیا، اور یہ سن کر کہ خداوند نے بنی اسرائیل کی خبر لی اور ان کے دکھوں پر نظر کی، انہوں نے اپنے سر جھکا کر سجدہ کیا۔ کوئی ایسی چیز تھی جس کی بدولت انہوں نے سجدہ کیا۔ ایک ایماندار کو خدا کو سجدہ کرنے اور اسے جلال دینے میں کیا چیز مدد کرتی ہے؟ جب ہم خدا کے مقصد اور اس کے اچھے کام کے بارے میں جانتے ہیں، اس لیے نہیں کہ خدا ہمارا زندہ خدا ہے اور وہی ہمارا بچانے والا ہے، بلکہ اس لیے کہ وہ ہمیں پہلے ہی بچا چکا ہے، اور یہ بات قابل ستائش ہے کیونکہ خدا ہم سے پیار کرتا ہے اور ہمارا بہت زیادہ خیال کرتا ہے۔ بھائی یوسف، میں اس آیت میں ایک خوبصورت نبوت کو دیکھتا ہوں جس کی طرف میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں۔ جب موسیٰ اپنے لوگوں میں پہلی بار گیا تو انہوں نے اس کی نہ سنی، پھر وہ ان لوگوں میں دوبارہ واپس آیا، لیکن ایک غیر قوم کی عورت سے بیاہ کر کے، لیکن اس بار لوگوں نے اسے قبول کر لیا۔ یہ ایک بہترین تصور بناتا ہے جو بہت ہی خوبصورت ہے۔ مسیح اپنوں میں آیا لیکن انہوں نے اسے قبول نہ کیا۔ پھر وہ غیر قوم میں گیا اور ایک دلہن بیاہ لایا جو کہ کلیسیا ہے۔ کلیسیا کے اٹھائے جانے کے بعد خدا واپس ان لوگوں کی طرف آئے گا اور پھر وہ اسے قبول کریں گے اور اس کی پرستش کریں گے، اور اس کی نبوتیں ہم کلام میں پڑھتے ہیں۔ شکریہ، ہم پروگرام کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ اب مہمانوں سے رائے جانتے ہیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ موسیٰ نے سانپ کو دم سے پکڑا، لیکن جس نے اس کے سر کو کچلا وہ عورت کی نسل سے ہے۔ ہم نے سیکھا کہ خدا نے شیطان کو کچھ دیر غلط کام کرنے کی مہلت دی، لیکن خدا کے پاس اختیار ہے کہ وہ ابلیس کے کاموں کو نیست کر دے۔ ایک بیرونی مسئلہ بھی ہے جو کہ شیطان ہے، وہ پرانا سانپ ہے، اور ایک اندرونی مسئلہ بھی ہے جو جسم، گناہ، آلودہ فطرت، دل سب چیزوں سے زیادہ ہلاباز اور لاعلاج ہے، اور صلیب پر خداوند ہمیں ان سب باتوں سے آزاد کرتا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ موسیٰ اور ہارون خدا کے متعلق بات کر رہے ہیں۔ یہ ہماری حوصلہ افزائی کرتا ہے کہ ہم اپنے ساتھ خدا کے رویے پر بات کریں۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی خدا آپ کا بھی برکت شکریہ۔ دے۔ ناظرین، ہم نے پہلے معجزے میں دیکھا کہ جب لاٹھی کو زمین پر ڈالا گیا تو وہ سانپ بن گئی۔ اختیار آدم سے جاتا رہا اور اس وقت شیطان نے اختیار چھین لیا، اور یسوع کے آنے تک انسان اختیار حاصل کرنے میں ناکام رہا، اور عورت کی نسل سانپ کے سر کو کچلے گی، اور انسانی دل کی برائیوں کا علاج بھی مسیح کے کفارے سے اور کام سے باہر نہیں تھا۔ مسیح نے اکیلے اپنی صلیب پر اپنے خون کی بدولت ہمارے ہر طرح کے گناہ کو صاف کیا۔ بائبل میں لکھا ہے، خدا آپ ہی تم کو ایمان سے پاک کرے۔ اگر آپ خود میں ناپاکیزگی محسوس کرتے ہیں تو یہ آدم کی میراث اور گرائے جانے کی وجہ سے ہے، لیکن حقیقی پاکیزگی مسیح پر دل سے ایمان لانے کی بدولت حاصل ہوتی ہے۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔